फैसला करके गए हैं कि पाकिस्तान का अगला इलेक्शन नई मरदम शुमारी के तहत होना चाहिए। और उसकी वजह यह है कि जो 2018 का इलेक्शन जब हुआ था तो सूबा सिंध ने बहुत एतराज़ात किए थे पिछली मरदम शुमारी के ऊपर, और उस वक्त मशरूत मंजूरी दी गई थी मरदम शुमारी की जो सेंसस हुआ था, और ये कहा गया था कि अगला जो इलेक्शन है वो नई मरदम शुमारी पर होगा। तो इसलिए काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट जो एक आइनी इदारा है उसने ये फ़ैसला किया था कि नेक्स्ट इलेक्शन शुड बी ऑन द बेसिस ऑफ न्यू सेंसस, और नया सेंसस जो है इस वक्त उस पर काम शुरू हो चुका है और उस पर तेज़ी के साथ पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स काम कर रहा है। नादरा के साथ मिलकर ये पहली बार डिजिटल सेंसस होने जा रहा है, जिसके लिए अरबों रुपए से जो टैबलेट्स हैं वो भी मंगाए गए हैं, जिससे कि फील्ड में तकरीबन 1.25 लाख के करीब अफराद की तरबियत भी मुकम्मल हो चुकी है, और एंड फरवरी में इसका फील्ड वर्क भी होगा। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि ये अगर 30 अप्रैल को सेंसस का नतीजा जो शाये होगा तो फिर 4 महीने चाहिए होंगे नई हल्का बंदी के, तो आप अगस्त में आ जाते हैं, और अगस्त में असम्बलियों की तबई मुद्दत भी ख़त्म होगी, तो इलेक्शन तो फिर अक्टूबर 2023 में ही होगा। और दूसरी बात यह है कि इस वक्त पाकिस्तान जिन मुआशी चैलेंजेस से गुज़र रहा है, पाकिस्तान जिन मुआशी मसाइल का सामना कर रहा है, क्या हमारे पास ये मौका है कि हम 6 महीने के लिए मुल्क को बेयकीनी में फेंक दें? इलेक्शन मुहिम होगी, उस दौरान निगरान हुकूमत होगी, वो कोई पॉलिसी फ़ैसला नहीं कर सकेगी। फिर उसके बाद इलेक्शन का कैसा नतीजा निकलेगा, उसके बाद क्या एक कोई मुस्तकिल हुकूमत बन सकेगी या हुकूमत साजी में कितना वक्त लगेगा। जो इस वक्त मुआशी और माली हमारे मामलात हैं, और जो दुनिया की इस वक्त आप देख लीजिए कि न्यूजीलैंड के वज़ीर आज़म ने इस्तीफ़ा दे दिया, फ़्रांस के अंदर स्ट्राइक्स हो रही हैं, बरतानिया में स्ट्राइक्स हो रही हैं, तरक्की याफ्ता ममालिक, तरक्की पजीद ममालिक सब शदीद आलमी मुआशी बहरान के निर्गे में हैं। तो इन हालात में पाकिस्तान को स्टेबिलिटी की ज़रूरत है, और जनीवा कॉन्फ्रेंस के बाद जब दुनिया ने 10.9 अरब डॉलर के प्लेजेस किए, एक पॉजिटिव सेंटिमेंट पैदा हुआ। खान साहब ने उसको सेबोटाज करने के लिए पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के हुकूमतों को ख़त्म करके मुल्क में एक डिस्टेबलाइजेशन पैदा कर दी, और अब वो कौमी असम्बली में आके कौमी असम्बली को डिस्टेबलाइज करना चाहते थे। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि ये जो नेगेटिव पॉलिटिक्स है हमें इसे तर्क करना चाहिए। इस वक्त मुल्क की तमाम क़यादत को मुल्क के मुआशी चैलेंजेस का समझदारी से मुकाबला करने के लिए मिल बैठकर नेशनल चार्टर ऑफ इकॉनमी बनाने की ज़रूरत है। अगले 8 महीने 10 महीने हमें IMF से भी मुआहदा करना है, मुल्क की मईशत को भी बहाल करना है। तो पाकिस्तान को इस वक्त सियासी एडवेंचर की ज़रूरत नहीं है, पाकिस्तान को इस वक्त मुआशी इस्तेहकाम की ज़रूरत है। ये जो आज लैब का आपने इफ्तिताह किया, इस हवाले से कुछ बताइए, इसके मुल्क की तरक्की पर क्या असर हुए? इकबाल साहब, सऊदी अरब ने जितनी भी इमदाद की वो मशरूत कर दी है परफॉर्मेंस से। पाकिस्तान इस वक्त बहुत मुश्किल तरीन कंडीशन में, आपकी काबीना इतनी बड़ी काबीना कारकर्दगी, आपको पता है इंटरनेशनली पाकिस्तान बहुत आइसोलेट हो गया है और आपको सारी सिचुएशंस पता है, लेकिन अभी तक अब क्या स्ट्रेटेजी होगी, क्योंकि इमरान खान ने तो जो करना था वो कर देखिए दिया, इस वक्त आप लोग कुछ नहीं कर पा रहे हैं आम पाकिस्तानी के लिए। देखिए मेरी बात सुनिए ज़रा, आपको मैं अर्ज़ करूं कि अप्रैल 2022 में जब हमने हुकूमत संभाली तो उससे 10 रोज़ कबल वजारत ख़जाना ये ऐलान कर चुकी थी कि तरक्याती बजट की आखिरी किस्त जारी करने के लिए उनके पास पैसे नहीं हैं। पाकिस्तान की तारीख़ में पहली दफ़ा डेवलपमेंट बजट की लास्ट क्वार्टर की रिलीज़ जो है वो रोक दी गई कि वजारत ख़जाना के पास पैसे नहीं थे, जिसका मतलब ये है कि 1 अप्रैल को हमारी हुकूमत आने से 10-12 रोज़ कबल ख़जाना खाली था। इस मुकाम से हमें मुल्क मिला, और उस वक्त भी कहा जा रहा था कि पाकिस्तान श्रीलंका बन जाएगा। हमने कुछ मुश्किल फ़ैसले किए, लेकिन पाकिस्तान की मईशत को दोबारा संभाला और IMF से मुआहदा किया। अब भी हमें मुश्किलात का सामना है, और जो भी मुल्क के मफाद में फ़ैसले करने होंगे हम करेंगे। पाकिस्तान ना डिफ़ॉल्ट करेगा, ना पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट करने देंगे। ये
دشمن پاکستان کے بھی پروپیگنڈا نہیں کر رہے، لیکن ہمارے ملک کے اندر سے ایک جماعت ہے، ایک لابی ہے جو مسلسل پاکستان کے خلاف ایک نیگیٹو پروپیگنڈا کر رہی ہے اور بین الاقوامی سرمایہ کاروں کو بھگانا چاہتی ہے، دنیا کو پاکستان سے پیچھے کرنا چاہتی ہے۔ ہمیں ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ ریاست اور ملک سیاست سے بڑے ہوتے ہیں، اور اس لیے ہمیں سب کو اپنی سیاست کو ملک کو مضبوط کرنے کے لیے کرنا چاہیے، بجائے یہ کہ اپنی انا، اپنی ایگو، اپنی خود غرضی، اس کی سزا ہم ملک کو دیں۔ اچھا ارشاد اقبال صاحب، یہ بتائیے گا کہ کچھ ایسی خبریں آ رہی ہیں کہ حال ہی میں مریم نواز صاحبہ کو چیف آرگنائزر پارٹی کا مقرر کیا اور نائب صدر جو ہے انہیں بنایا گیا ہے، تو کچھ ایسی خبریں آ رہی ہیں کہ آپ نے بھی اس پر اعتراض اٹھایا، سعد رفیق نے بھی اس پر اعتراض اٹھایا کہ جنرل باڈی بلایا جائے، الیکشن ہونے چاہیے، اس حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے، ابھی تک ایسا کوئی اعتراض میرے علم میں تو نہیں آیا ہے، اور محترمہ مریم نواز صاحبہ نے پارٹی کو متحرک کرنے میں ایک بہت اہم کردار ادا کیا ہے، اور جب عمران خان صاحب کی حکومت کا سورج سوا نیزے کے اوپر تھا تو وہ میدان میں نکلیں اور انہوں نے بہت جرأت اور بہادری کے ساتھ اس کالی رات کا مقابلہ کیا اور جیل اور قید کی صعوبتوں کو بھی برداشت کیا۔ تو ان کے پاس وہ ایک پارٹی کا اثاثہ ہیں، ان کو ایک فالوئنگ ملتی ہے، اور پارٹی کا یہ فرض ہے کہ جو اس کے ایسٹس ہیں ان کا فائدہ اٹھائے۔ تو شی از این ایسٹ فار دا پارٹی، اینڈ پارٹی مسٹ یوز ہر پاپولیرٹی اینڈ ہر اپیل ود دا یوتھ کہ اس کو ہم اپنے پارٹی کے لیے استعمال کریں۔ نواز شریف ہمارے قائد ہیں، اور یہ بھی میں آپ کو کہہ دوں کہ آج پاکستان کے ہر ذی شعور بندے کو سمجھ آ گئی ہے کہ 2017 میں جو سازش نواز شریف کے خلاف کی گئی تھی، دراصل وہ سازش پاکستان کے مستقبل کے خلاف تھی۔ ایک جھوٹے کیس میں انہیں نااہل کیا گیا، کیس بنایا پاناما کا، اور نااہل کیا اقامہ کا کیس کہ اپنے بیٹے سے 10,000 درہم کی تنخواہ آپ نے کیوں نہیں وصول کی۔ تو یہ جو لطیفہ ہے دنیا کے اندر شاید کہیں اور کسی عدالت میں ایسا لطیفے پہ مبنی فیصلہ نہیں ہو سکتا۔ اور پھر جس طرح کی سازش کی گئی کہ ایک سپریم کورٹ کے جج سے نگرانی کرائی گئی کہ ماتحت عدالتوں سے کیسے فیصلے حاصل کیے جائیں گے ان کی نااہلی کے، تو یہ باتیں اب سب قوم کے سامنے آ چکی ہیں، اور انشاءاللہ تعالی ہمیں یقین ہے کہ اس ناانصافی کا بھی ازالہ ہوگا، نواز شریف صاحب واپس آئیں گے اور وہ پارٹی کو اگلے الیکشن میں لیڈ کریں گے۔ سر یہ بتائیے گا، حالیہ جو بلدیاتی انتخابات ہوئے ہیں اس میں نون لیگ کی ناکامی کے بارے میں کیا کہیں گے، کیونکہ بہت ہی کم نشستیں حاصل کی، اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کا جواب تو شاہ محمد شاہ صاحب دے سکتے ہیں، لیکن جس جماعت نے اصل میں کراچی کے بلدیاتی انتخابات نے ثابت کر دیا ہے کہ اس کولیشن گورنمنٹ نے جب ریاست بچانے کی بات کی تھی تو وہ صرف ریاست بچانے کی بات نہیں تھی، وہ سیاست بچانے کی بھی بات تھی، چونکہ آج اگر کسی نے اپنی سیاست بچانی ہے تو اسے پاکستان کی ریاست کو بچانے کے لیے کردار ادا کرنا پڑے گا۔ اور آپ نے دیکھا کہ وہ جماعت جو دعویٰ کرتی تھی کہ اس کے پاس 14 سیٹیں ہیں، اس کا کراچی میں وائٹ واش ہو گیا۔ جو کراچی پاکستان کا سب سے زیادہ تعلیم یافتہ شہر ہے، وہ کراچی جسے پاکستان کا دماغ کہا جاتا ہے، اس نے اس جماعت کا کچومر نکال دیا کہ جس نے پچھلے 4 سالوں میں ملک کی معیشت کا کچومر نکالا تھا۔ تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ عوام حقائق جانتے ہیں، اور عوام یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت ملک کو کون بچا رہا ہے اور ملک کو کون ڈی سٹیبلائز کر رہا ہے۔ لہٰذا کراچی کے الیکشن نے ہمیں بڑا حوصلہ دیا ہے کہ اگلا الیکشن جو پنجاب میں ہوگا یا خیبر پختونخوا میں ہوگا، جیسے کراچی کے عوام نے جھوٹ کی سیاست کو مسترد کیا ہے، انشاءاللہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے عوام بھی اس سیاست کو مسترد کریں گے۔ بہت شکریہ۔ خالد ہے صاحب آپ کو لائن سے کینٹین چلنا ہے، کینٹین